अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, पिछले क्लासों में हमने हरकात के बारे में बड़ी तफसील से बता चुके हैं कि हरकात को कैसे पढ़ना, न खींच के पढ़ना न झटका दे के पढ़ना। और हरकात के तख्ती में हमने ये भी बताया है कि हरकात का जोड़ क्या है और रवां क्या है। ये सारा कुछ हम पिछले क्लास में बता चुके हैं। तो आज के क्लास में इंशाअल्लाह हम हरकात की मशक करवाएंगे और साथ साथ हम ये भी बताएंगे कि हरकात को पढ़ते हुए किस चीज़ का ध्यान रखना है और हरकात के आखिर में हरकात का वक़फ़ क्या है कि लफ्ज़ के आखिर में अगर ज़बर आ जाए, ज़ेर आ जाए, पेश आ जाए तो हालात वक़फ़ में तो ज़बर ज़ेर पेश को क्या करना है। तो इंशाअल्लाह ताला हम अपने क्लास का आगाज़ करने जा रहे हैं हस्ब मामूल तअव्वुज़ और तस्मिया के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जज़ाकल्लाह। तो हरकात की मशक करने जा रहे हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है हमज़ा ज़बर ज़ाल ज़ेर क्या बना, नून ज़बर क्या बना, अज़ीना। अब हमने यहाँ पे दो चीज़ों को साथ लेके जाना है। पहली चीज़ क्या है? पहली चीज़ है मखरज, जो लफ्ज़ कहाँ से अदा होते हैं उनको हमने फॉलो करना है। और दूसरा हमने हरकात, हरकात को कैसे पढ़ना है इसको हमने कवर करना है। हमज़ा अदा होता है गले के उस हिस्से से जो सीने की जानिब हो, और ज़ैल अदा होता है ज़ुबान की नोक सामने वाले दांतों के किनारों के साथ लगने से, और नून अदा होता है ज़ुबान की रोक सामने वाले ऊपर दांतों के मसूड़ों के साथ लगने से। तो अब ये हरकत हमज़ा ज़बर, ज़ैल ज़ेर और नून ज़बर, ये तीनों हरकत हैं। हरकत को न खींच के पढ़ना और न झटका दे के पढ़ना। और अगर हम यहाँ पे मिस्टेक करेंगे तो मिस्टेक क्या है इसकी? अगर हम हरकत को खींच के पढ़ते हैं तो ये मिस्टेक आ जाती है। अब ये आज़ीना पढ़ना गलत है, आज़ीना, तो इससे बचा के पढ़ना है। और झटके से भी बचाना है, अज़ीना यूँ करके भी नहीं पढ़ना, और हमने सही करके पढ़ना है अज़ीना। और लफ्ज़ के आखिर में अगर ज़बर आ जाए तो हालात वक़फ़ में हम उसको साकिन करेंगे। तो इसका वक़फ़ होगा आगे अज़ीना, आगे वक़फ़ अज़ीन, आगे वक़फ़ अज़ीन, आगे वक़फ़ अज़ीन। हमज़ा ज़बर, मीम ज़बर क्या बना, रा ज़बर क्या बना, वेरी गुड। इसका वक़फ़ है आगे अमर, अमर। अब यहाँ पे रा साकिन, उससे पहले लफ्ज़ के ऊपर ज़बर हो तो रा मोटा। यहाँ पे रा को हालात वक़फ़ में भी मोटा करके पढ़ना है और वैसे पढ़ते हुए भी रा को पूरा पढ़ना है। हमज़ा ज़बर, नून ज़बर क्या बना, अना, अना। यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये लिखने की सूरत और पढ़ने की सूरत। यहाँ पे पढ़ा नून, और ये लिखने में नज़र आ रहा है कि इसके साथ अलिफ टच है, लेकिन पढ़ते हुए इसको हम पढ़ा नून पढ़ेंगे। वला अना आबिदुम, जिस तरह हम सूरह काफिरून की तिलावत करते हुए नून को हम शॉर्ट करके पढ़ रहे होते हैं, ये वो लफ्ज़ इधर आया हुआ है वला अना, पढ़ा नून है। ये पढ़ने की सूरत, लिखने की सूरत में, लिखने में ये लंबा इसके साथ अलिफ लगा हुआ है, लेकिन पढ़ते हुए हमने इसको पढ़ा नून छोटा नून करके पढ़ना है। इसका आगे वक्फ है अना, आगे वक्फ
أنا. همزة زبر خا زبر کیا بنا؟ ذال زبر کیا بنا؟ أخذ. آگے وقف أخذ. آگے وقف أخذ. حا زبر شين زبر کیا بنا؟ را زبر کیا بنا؟ حشر. آگے وقف حشر. آگے وقف حا زبر سين زبر کیا بنا؟ دال زبر کیا بنا؟ حسد. آگے وقف حسد. یہ دال جو لفظ ہے یہ حروف قلقلہ کے ساتھ ہے. دال جب ساکن ہو تو ان کے مخرج میں جنبش پیدا کرنے کو قلقلہ کہتے ہیں. یہاں پہ قلقلہ کر کے وقف کریں گے ہم. حسد. آگے وقف حسد. یہ اس چیز کو آپ ساتھ لے کے چلیں کہ ایک تو مخرج کو ساتھ لے کے چلنا ہے حرکات کی تختی میں, دوسرا حرکات کے جو قانون ہے اس کو ساتھ لے کے چلنا ہے. حرکات کا قانون کیا ہے؟ کھینچ کے نہیں پڑھنا اور جھٹکا دے کر نہیں پڑھنا. ایک تو ہم کھینچ کے نہیں پڑھیں گے, دوسرا یہ کہ ہم جھٹکے کے ساتھ نہیں پڑھیں گے. اور اس کی غلطی کیا ہے؟ اگر ہم اس کو کھینچ کے پڑھتے ہیں تو ہا سا دھا ایسے کر کے پڑھیں گے تو مکمل تلاوت وہ لحن جلی یعنی غلطی, بہت بڑی غلطی ہوگی ہماری. اور یہ پھر حروف مدہ کے ساتھ چینج ہو جائے گا. ہا الف زبر ہا, سین الف زبر سا, دال الف زبر دا, ایسے بنے گا ہا سا دا. اس طرح کر کے نہیں پڑھنا اس کو. اور جھٹکے کے ساتھ بھی ہا سا دا, ان دو چیزوں سے اس کو بچا کے پڑھنا ہے. اور صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ حشر. آگے وقف حشر. اس میں بھی را کو ہم پڑھتے ہوئے بھی رو موٹا کر کے پڑھنا ہے اور حالات وقف میں را کو پر پڑھنا ہے. کیوں؟ را وقف کی وجہ سے یہ زبر ساکن ہو رہا ہے اور اس سے پہلے را ساکن سے پہلے لفظ کے اوپر زبر ہو تو را کو موٹا کر کے وقف کرنا ہے. اچھا جی, اسی طرح ہا سا دا. اب یہ ہا کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ گلے کے سینٹر سے. سین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ سین کو باریک کر کے بھی پڑھنا ہے اور سین ادا ہوتا ہے زبان کی نوک سامنے والی نیچے دانتوں کے پیچھے لگنے سے اور معمولی سا اوپر والے دانتوں کے ساتھ بھی لگنے سے. اور دال کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ زبان کی نوک سامنے والے اوپر دو دانتوں کے پیچھے لگنے سے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مخرج آپ کو ہر لفظ کے ساتھ یاد ہونا لازمی ہے اور ساتھ ساتھ حرکات کی تختی میں حرکات کی ہدایت آپ کو یاد ہونا بہت لازمی ہے. حرکات کی تختی میں ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ را کے اوپر زبر ہو تو را کو موٹا کر کے پڑھیں گے. تو یہ آج لفظ تو بہت بے شمار ہیں لیکن کچھ الفاظ ہم نے یہاں پہ آپ سے شیئر کی ہے اور طریقہ بھی بتلا دیا کہ حرکات کو کیسے پڑھنا ہے اور اس کا جوڑ رواں پڑھ کے بھی بتا دیا کہ جوڑ کیسے پڑھنا ہے اور رواں کیسے پڑھنا ہے. اور جب ہم جوڑ پڑھتے ہیں ایک لفظ کو پڑھ کے دوسرے کو پڑھ کے ان دونوں کو ملا کے پھر تیسرے لفظ کو ساتھ ملاتے ہیں تو اس طریقے سے آپ نے جوڑ رواں پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ اب آپ ہمارے کلاسوں سے بہت فائدہ اٹھائیں گے اور خود بھی پڑھیں گے اور اپنے دوست احباب کو بھی اس پہ لے آئیں گے اور ان کو بتائیں گے انشاءاللہ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن عظیم الشان کو صحیح پڑھنے اور اس پر عمل کرنے اور اس کو غائبین تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائیں. اور اگلے کلاس تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے میزبان قاری یوسف علی خان کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.